अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज की बात और आज की बात में आपका मेज़बान बिलाल अहसन हाजिर है। नाज़रीन, आज इस लाइव प्रोग्राम के लिए जब हम स्टूडियो में मौजूद हैं तो बहुत सारे जो है जो सिचुएशन है, सियासी भी, माशी भी, बहुत सारी तब्दीलियां होती रही। गुज़िश्ता रात जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आला सतही एक इजलास हुआ। उस इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यानी कि मरकजी हुकूमत के साथ अपने जो राब्ते हैं, या उनको हम इत्तेहादी तो नहीं कह सकते, उनके हम कह सकते हैं कि उनके वो सहूलतकार हैं। तो जो उन्होंने उनके साथ जो कोलैबोरेशन है, उस कोलैबोरेशन के लिए 1 महीने का वक्त उन्होंने मजीद दिया है कि हम देखेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं या उनके जो भी मुतालबात हैं या जो भी उनके नज़रियात हैं, उनको किस तरह वो पूरा करते हैं। तो 1 महीने के टाइम में वो इसको ऑब्जर्व करेंगे, फिर उसके बाद दोबारा इजलास होगा और फिर उसके बाद फैसला किया जाएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान नून से राब्ते को बढ़ाएगी या वहीं पर इख्तिताम करेगी। ये तो सूरत-ए-हाल है। सबसे बड़ी सूरत-ए-हाल जो खुशखबरी है पाकिस्तान कौम के लिए कि आज कतर में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक मुज़ाकरात हो रहे थे जो कि सीज़ फायर के हवाले से थे और उसकी सरबराही हमारे वफाकी वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ कर रहे थे। और सबसे बड़ी बात यह है कि अफगानिस्तान की तरफ से मुल्ला याकूब कर रहे थे, उनके वज़ीर दफ़ा। बात यह है कि ये सीज़ फायर जो है कन्फर्म हो गया है। कब तक ये सीज़ फायर चलेगा इसका तो पता नहीं है, लेकिन ये है कि ये खुशखबरी आ गई है कि एक सीज़ फायर जो है उसका दौरानिया बढ़ा दिया गया है और जो मुतालबात पाकिस्तान के अफगानिस्तान के साथ थे दरअंदाजी के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से, उस पर तहफ़्फ़ुज़ात पाकिस्तान ने ज़ाहिर किया है। अब मज़ीद खबरें आएंगी कि अफगानिस्तान ने उसका क्या जवाब दिया। लाजमी सी बात है कि अफगानिस्तान को इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा जो है एक मोहतात रहना पड़ेगा कि अगर अफगानिस्तान से कोई भी दरअंदाजी होगी तो पाकिस्तान उसका मुंह तोड़ जवाब देगा। तीसरी जानिब हिंदुस्तान की जानिब से भी हमें धमकियां मिल रही हैं। हिंदुस्तान भी जो है उस मौके से फ़ायदा उठाना चाहता है और वो ये चाहता है कि पाकिस्तान 2 फ्रंट पर जो है लड़ाई लड़े और ऑपरेशन सिंदूर में जो उनकी नाकामी हुई थी उस नाकामी के फेज़ 2 को वो शुरू करें। ये तमाम सूरत हाल है। इसके बावजूद इसके अलावा मुल्की सियासत में सबसे बड़ी बात यह कि हम कराची शहर में मौजूद हैं और कराची शहर की जो सूरत हाल है उस सूरत हाल को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि हम हुकूमत के साथ हैं, लेकिन हम ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी कराची के अवाम के साथ नहीं है। हुकूमत के साथ तो हो सकती है लेकिन कराची के अवाम के साथ नहीं है। उसका अंदाज़ा हमें मुख्तलिफ औकात में नज़र भी आता है। मेरे ख्याल है कि छोटे बड़े चैनल, हर चैनल, यूट्यूब चैनल चले जाएं, आप कहीं भी चले जाएं, यही तस्करा हो जाता है कि यार ये फलां सड़क टूटी हुई है, फलां सीवरेज का पानी है, फलां मसले हैं, फलां अमन अमान का मसाइल है। ये तमाम सूरत हाल है, लेकिन इसको लाइटर मूड में लेते हुए हम आज अपने इस प्रोग्राम में, आज की बात में इसे डिस्कस करेंगे। तो आज मेरे इस प्रोग्राम को जिन मेहमानों ने ज्वाइन किया है, सबसे पहले मैं उनसे आपका तारुफ करवाता चलूँ, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। मेरी आज पहली मेहमान जो है डॉक्टर फौजिया हमीद हैं और डॉक्टर फौजिया हमीद जो हैं ये एमपी हैं MQM पाकिस्तान की। थैंक यू फौजिया हमीद। बहुत शुक्रिया। मेरी दूसरे मेहमान है जनाब सदाबहार शख्सियत हैं फैज़ान रावत साहब। फैज़ान रावत साहब को मैं सदाबहार इसलिए कहता हूँ कि मैं हमेशा इनको मुस्कुराता हुए देखता हूँ, चाहे कितने भी मुश्किल हालात हों, लेकिन ये हमेशा मुस्कुरा के ही मिलते हैं और ये इनकी कामयाबी का राज भी है। फैज़ान रावत साहब जो है ये जनाब सिंध काउंसिल 124 PS 124 से इन्होंने इलेक्शन में लड़ा था और अब ये सिंध काउंसिल मेंबर हैं ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। थैंक यू फैज़ान रावत फॉर कमिंग। मेरे तीसरे मेहमान हैं जनाब सरबुलंद खान साहब। सरबुलंद खान साहब जो है ये लाजमी बात है, नाम के हवाले से जो आप देखें तो यकीनी तौर पे एक बाइज़्ज़त शख्स हैं ये और इनका सर जो है वो बुलंद ही रहता है। तो सरबुलंद खान साहब जो है आपका भी बहुत शुक्रिया प्यार है। ये है साबिक MP हैं PTI के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं और ये नायब सदर भी हैं कराची डिवीजन के PTI के। तो तीनों मेहमान को आपका बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ ले, आपने बहुत सारे कीमती वक्त को निकाल के। मैं सबसे पहले जो मैडम की तरफ चलता हूँ। डॉक्टर साहब ये एक बहस चल रही है, आप फ्रॉम द बिगिनिंग आप देख रहे 10 साल 15 साल 20 साल से यही बहस चल रही है। हर लीडर के साथ एंकर भी यही सवाल करता है, अवाम भी यही सवाल करते हैं कि मुल्की सियासत तो है अपनी जगह, चलिए कुछ थोड़ा बहुत इस्तेकाम भी है, लेकिन ये कराची के अंदर क्या सूरत है? ये कराची जो है वो बद से बदतर चला जा रहा है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल साहब सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मुझे मदऊ करने का और कराची पे बात करने के लिए ख़ास तौर पे आपका बहुत शुक्रिया। देखिए बिलाल साहब, एक चीज़ जो है ये बड़ी इसके लिए मैं बड़ी क्लियर हूँ कि जब आपकी मईशत कमज़ोर होती है
اور جب آپ کی سیاست جو ہے وہ انتشار کا شکار ہو تو اس میں سب سے زیادہ جو نقصان ہوتا ہے وہ عوام کا ہوتا ہے. بے شک. اور جو لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں انفارچونیٹلی یہ وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو عوام سے کوئی سروکار نہیں ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ووٹ دے دیں اور بس ہم پھر اپنی جو اسٹیٹس ہے اس کو انجوائے کریں. جب ہم کراچی کی بات کرتے ہیں تو کراچی وہ بدنصیب شہر ہے جو کہ پورے ملک کو پال رہا ہے, جو کہ آپ کی معیشت کی بیک بون ہے. لیکن جب ہم کراچی کے حق کی بات کرتے ہیں تو کوئی اس کا حق کے لیے رسپانسبلٹی لینے کو تیار نہیں ہے. ابھی اس وقت میں فیز 8 سے جب میں آ رہی تھی تو کرنگی کا جو برج ہے اس کے نیچے آپ یقین کریں کہ اتنا پانی کھڑا ہوا ہے. آئی ڈونٹ نو وہ پانی کہاں سے. آپ جام صادق پل کی بات کریں؟ جی, جام صادق پل کے نیچے پانی اتنا, اور وہاں جو ٹریفک جام ہے یہاں. اچھا وہ پل بن رہا ہے, انڈر کنسٹرکشن ہے؟ نہیں, وہ جو بنا ہوا ہے اس کے آگے وہ جو بنا وہ آگے اس طرف انڈر کنسٹرکشن بھی ہے, کنسٹرکشن کا کام بھی چل رہا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ ہمارے ہاں کراچی میں لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں, بارش ہوتی ہے لوگ مر جاتے ہیں, لائٹ چلی جاتی ہے, لیکن پرابلم یہ آ رہا ہے کہ ہم نے جو اپنے جو ٹیمپریری مسائل تھے ان کے پرماننٹ حل نے تلاش کر لیے ہیں. بالکل. لائٹ نہیں تھی تو بجائے کہ ہم اس مسئلے کو حل کرتے ہم نے کیا کیا, ہم نے گھر میں جنریٹرز رکھ لیے, ہم نے سولر پینلز لگا دیا. ہمارے ہاں گیس نہیں آ رہی تھی تو بجائے یہ کہ گیس کے مسئلے کو ہم حل کرتے ہم نے کیا کیا کہ ہم نے سلنڈرز کی طرف چلے گئے. تو یہ جو ہم نے جو مسائل کے حل تلاش کیے نا پرماننٹ, لیکن یہ ساری چیزیں وفاق کی جانب سے ہے نا. دیکھیے وفاق کے جانب سے ہیں. 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے بہت ساری چیزیں جو تھی وہ آپ کے پروونسز کے پاس بھی آ گئی نا. تو پروونسز نے تو یہ وہ آنکھیں بند کر کے بیٹھ گئے کہ بھائی وفاق نہیں کر رہا تو ہم بھی نہیں کر رہے. تو جب وفاق نہیں کر رہا اور آپ نہیں کر رہے تو کرے گا کون؟ چاند سے لوگ نہیں آئیں گے نا. آپ تو انیشیٹو لیں. یہاں آپ میڈیکل سیکٹر دیکھیں, آپ ایجوکیشن دیکھیں, آپ حالات اتنے خراب ہونے ہیں, بد سے بدترین ہوتے جا رہے ہیں. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ جو گفتگو کا جو آپ نے آغاز کیا, آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور نون جو ہے یہ آپس میں بات کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی بہت معذرت کے ساتھ فار دا لاسٹ 17 ایئرس وہ یہاں وہاں نہیں لیکن یہاں سندھ میں وہ حکومت میں ہی ہیں. کیا کام کریں, واٹ آر دیئر اچیومنٹس؟ کوئی اچیومنٹ نہیں ہے. دیکھیں یہاں میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ کے چینل کے توسط سے اور جو آپ کا پروگرام ہے, بجائے کہ یہاں بیٹھ کے ہم کرٹیسائز کریں, ہمیں شاید پالیسیز پہ بات کرنی چاہیے, سجیشنز دینی چاہیے. اور جو بھی پالیسی جو بھی گورنمنٹ بناتی ہے, اب المیہ یہ ہے کہ اگر دوسری گورنمنٹ آتی ہے, چونکہ وہ دوسری پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے, وہ پہلی کے ساری پالیسیز ختم کر دیتے ہیں. یہ تو ہمارا 47 سے چل رہا ہے. یہ تسلسل جب تک نہیں ہوگا پالیسیز کا کام نہیں ہوگا. اس کو کہتے ہیں کہ میثاق جمہوریت کے ساتھ ساتھ میثاق معیشت بھی ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی. اور ہمیں آؤٹ آف باکس سولوشنز تلاش کرنے, ہم نے اپنی پولیٹیکل ایفیلیشن سے بالا طاق ہو کر کے پاکستان کے ملک کے لیے کام کریں, ملک کی عوام کے لیے کام کریں. یہ کام ہم نہیں کر رہے. ہم صرف یہ کہتے ہیں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرتے ہیں ہم یہاں بیٹھ کے. شارٹ کٹ ہم چیزیں چلتے ہیں, جیسے کہ بارشوں میں سڑک ٹوٹ گئی تو ہم نے تھوڑا سا پیچ اپ کر دیا, اگلی بارش میں وہ پھر ٹوٹ گئی, پھر پیچ اپ کر دیا. مطلب مستقل حل نہیں. دیکھیے آپ کے جو سسٹم ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے. جب تک آپ سسٹم کو ٹھیک نہیں کریں گے نا تو بلال صاحب نہیں ہوگا. جب تک آپ اپنا امپاورڈ لوکل گورنمنٹ سسٹم نہیں لے کے آئیں گے کوئی بھی مسئلہ حل نہیں ہوگا. چلے پھر بھی یہ ہے کہ لوکل گورنمنٹ کی بات کرتی ہے تو سندھ میں الیکشن ہو گئے, پنجاب میں کے پی میں ہو گئے, لیکن پنجاب میں تو ابھی تک نہیں ہوئے نا. یہ بات بھی سے دیکھیں نا, پنجاب میں ابھی تک نہیں ہوئے کہ عدالت ان کو حکم دے رہی ہے کہ جناب آپ بلدیاتی الیکشن کروائیں. یہ بھی بہت ساری چیزیں. ٹھیک ہے فیضان رافع صاحب, ڈاکٹر صاحب نے تیر برسائے ہیں, تو اب آپ یہ بتائیے کہ ایمانداری کی بات, آپ آگ لگا رہے ہیں کیا؟ نہیں, تیر آپ ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی نا, نیچرلی آپ ہی کراچی کے شہری ہیں اور میرے خیال پہ ہر چیز کو آپ محسوس کرتے ہیں. ٹھیک ہے کہ آپ ڈیفینڈ کرتے ہیں سب کچھ, لیکن آپ یہ بتا دیجیے فیضان بھائی کہ کیا پیپلز پارٹی کراچی کے لیے سنجیدہ ہے؟ یہ کیا اقدامات کر رہی ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بلال بھائی بہت شکریہ پروگرام میں مدعو کرنے کا. پیپلز پارٹی کے جو اقدامات ہیں آپ کے سامنے ہیں. پچھلے
1.5 से 2 साल से हमारे मेयर मुर्तज़ा अवाब साहब काम कर रहे हैं। उससे पहले वो 30 साल से गए ना आप? वो एडमिनिस्ट्रेटर से उस वक्त काम कर रहे हैं। देखो फैजान भाई, आप 30 साल से गए ना, पीपल्स पार्टी 30 साल से है। देखिए वही बात है ना कि सिंध, सूबा सिंध में तो हुकूमत 17 साल से मैडम कह रही है कि हमारी है। उसके बाद आप कराची में देखें कि कराची में दोनों टेन्योर इनके अपने मेयर्स के थे। और जहाँ तक मैडम ने बात की कि लोगों का कौमी असेंबली 1.5 साल एडमिनिस्ट्रेटर के भी थे मुर्तज़ा अवाब के, 1.5 साल एडमिनिस्ट्रेटर के भी थे, वो भी आप काउंट करें। बिल्कुल काउंट किए। हाँ। अच्छा, इन्होंने कहा कि वो आवाम का कोई पुरसान हाल नहीं है, इदराक नहीं है। और हाँ। दूसरा ये कि जो MP MNAs बन जाते हैं तो भाई इनको भी तो सोचना चाहिए था कि 21 सीटें जब इनको मिली, फॉर्म 47 पे ये इलेक्ट हुए, तो इनको वो सीटें नहीं लेनी चाहिए थी। इसी तरह सूबाई असेंबली में भी इनकी एक भी सीट नहीं है। ये तो कोई ऐसी चीज। अच्छा, दूसरी बात, एक बात और भी है, 545 और 47, अब ये बहस खत्म हो जाना चाहिए। इसलिए बहस खत्म हो जाना चाहिए कि जब एक आदमी इलेक्ट हो गया, ठीक है, नहीं हो गया, अब आप देखते हैं मैट्रिक बोर्ड में या इंटर में एक बंदा जो है वो टॉप आता है, भले वो पैसे दे के आया टॉप या पैसे देके नहीं, लेकिन डिग्री तस्लीम हो जाती है कि टॉप किया उसने। ना फिर उससे तो आप इस आड़ में ना जाएं 45-47 के, आप सिर्फ ये बता दें कि प्रोग्रेस क्या है। फिर आप उससे वही उम्मीद रखें ना। इनके दोनों जब मेयर रहे, उससे पहले जो वजीर बल्दियात रहे, सारी चीजें रहीं, KMC में सारी भर्तियां, वाटर बोर्ड में सारी भर्तियां, तमाम लोकल गवर्नमेंट में सारी भर्तियां इनके अदवार की गई हैं। वो तो वहाँ पर शो ही नहीं होते। उनका क्या किरदार है इसमें मुलाजिमीन का? मेयर जब पॉलिसी नहीं बनाएगा, वज़ीर बल्दियात पॉलिसी नहीं बनाएगा, बिल्कुल किरदार है। उन बंदों का क्या कसूर है जो एम्प्लॉई हैं? बिल्कुल किरदार है। जब कोई डेवलपमेंट करने जाते हैं तो उसका, जब मैंने आपको पहले भी शायद बात की थी कि वाटर बोर्ड का, वाटर की लाइंस का ब्लूप्रिंट होता है, वो ब्लूप्रिंट वाटर बोर्ड में मौजूद नहीं है। खुदाई के बाद पता चलता है यहाँ से पानी की लाइन जा रही है, यहाँ से गैस की लाइन जा रही है, यहाँ से सीवरेज की लाइन जा रही है। तो वो प्रोजेक्ट फिर खटाई में भी पड़ जाते हैं और काम भी हो जाता है। एक साहब है वाटर बोर्ड में, एक साहब है, नाम नहीं लूंगा मैं, आप भी जानते हैं, एक साहब है वाटर बोर्ड में, कोर्ट ने उनको हटा दिया था। कोर्ट ने उनको कहा था कि भाई ये इंजीनियर जो है उनका ये पोस्ट नहीं है MD वाटर बोर्ड। क्या वो निकल गए? 3 महीने के बाद किसी और पोस्ट पर आ गए, और टिल ही इज सिटिंग ऑन वाटर बोर्ड। भाई ये वो लोग हैं जो कराची शहर की एक एक गलियों को जानते हैं, फिर ब्लूप्रिंट क्यों नहीं बना सकते? ब्लूप्रिंट तो जब बनता है, जब ये लाइनें डल रही होती है ना, उस वक्त ब्लूप्रिंट डलता है 40-50 साल आगे काम के लिए, कि 40-50 साल आगे काम कोई भी चीज हो तो उसको काम आएगा। ठीक है, मास्टर प्लान की तो बात कर अब हाँ, मास्टर प्लान में होता है। अब देखें, मैं आपको मिसाल देता हूँ, करियाबाद अंडर पास की, अभी हम पिछले लास्ट वीक वहाँ पर गए संडे वाले दिन, तो वजीर बल्दियात भी साथ थे और नए वाले वजीर बल्दियात भी साथ थे, और हमारे KDA के जो है वो आशीष जान सिद्दीकी जी वो भी साथ थे। तो उधर वो उन्होंने कहा कि इसमें जो ना अभी गैस की लाइन का कोई इशू है, उसको हमने कहा कि शिफ्ट कर दें। तो वो गैस, इनको सुई गैस के डिपार्टमेंट को उन्होंने लिखा है वो गैस की लाइन शिफ्ट करेंगे, तो वो 2 महीने उस गैस की लाइन में लेंगे, फिर 2 महीने और मजीद काम है। तो मजीद ये इस तरह 2 साल तक आपको पता ही नहीं चला गैस की लाइन नहीं, वहाँ पर देखें ये चीजें तो आपके सामने, वेरी सरप्राइज। देखिए गैस का महकमा तो आपके सामने कि वो वफाक उसको डील कर रहा है। फैजान भाई, आपकी बात से मैं इत्तफाक करता हूँ। मुझे याद है कि मुस्तफ़ा कमाल के दौर में ये पुरानी सब्जी मंडी की यूनिवर्सिटी रोड थी, इसके अंदर वो रोड बनाना चाह रहे थे, बड़ी हैडल हो रही थी। उन्होंने क्या कहा पता आपको क्या किया? उन्होंने PTCL, उन्होंने वाटर बोर्ड, उन्होंने जितने भी KL ट्रिक, उन्होंने बोला तुम्हारी ऐसी की तैसी, उन्होंने बुलडोजर लाया, सब उखाड़। अच्छा, मुस्तफा कमाल साहब के साथ, तो फिर आप वो उखाड़ दिया। अच्छा हुआ क्या? बिजली चली गई इलाके की, गैस बंद हो गई। अब जो डिपार्टमेंट है ना वो भाग रहे, जल्दी भाग रहे हैं, सही करो। मुस्तफा कमाल साहब के साथ कौन थे आपको यही पता है कि मुशर्रफ साहब की उनको सपोर्ट थी, पूरी वफाकी सपोर्ट थी, और सारा काम वो प्रॉपर तरीके से। जरदारी साहब को भी करें कि उनके मुशर्रफ साहब के साथ इतना ज्यादा उनका सपोर्ट नहीं थी जितनी जरदारी साहब की थी। बाद में तो जरदारी साहब प्रेसिडेंट थे, तो ये बात ना करें। वो 1.5 साल आपका जब विल नहीं होती ना, तो फिर आप काम नहीं करते। विल की जरूरत है। देखिए, हम तो जल्दी कर लेते हैं, सर हम तो अब इनसे यही कहेंगे कि बाकी अपना हमारे जो 2 साल के काम है, और इनके जो बिला शिरकत गैर 30 साल से हुकूमत करते रहे शहर के ऊपर ही, वो बता दें कि आपके क्या डेवलपमेंट है, क्या काम। फैजान भाई, ये लोग भी जो है ना, वो ये लोग भी फरिश्ते नहीं है, ये भी फरिश्ते नहीं है, वो भी फरिश्ता नहीं है, मैं भी फरिश्ता नहीं हूँ। गलतियां मुझसे भी हो सकती हैं, लेकिन बात ये होती है कि किसी दूसरे की गलती को देख के आप चीज तो सही कर लेना। आप उस चीज को सही क्यों नहीं कर रहे? हमने गलतियां की, इन्होंने गलतियां की, सबने गलतियां की, आप उसको दुरुस्त कर लें।
بالکل ہو رہے ہیں نا کام آپ کے سامنے درست کیا ہو یار رہی ہے۔ فیضان بھائی کریم آباد والے جا کے دکانداروں کو دے گا خدا کی قسم نہیں وہ انشاءاللہ آپ کو خون کیا شروع ہو رہا ہے 30 جنوری کو وہ آپ کو انڈر پاس مل جائے گا۔ ایسا ہی ایسا خون آپ ڈیٹ لکھ لیں۔ اب چلے جی اللہ تعالیٰ کرے فیضان بھائی دیکھیں ہم کو یہاں پر کرٹیسائز نہیں کر رہے ہم وہ بات کر رہے ہیں کہ آپ بھی جو کراچی کی شہری ہیں اور آپ کو بھی پریشانی آپ سے بھی 10 لوگ پوچھتے ہوں گے 10 باتیں کرتے ہوں گے اور آپ کو جواب دینا بھی ذرا سا مشکل ہو جاتا ہوگا اپریشیٹ کہ پھر بھی آپ کھڑے ہو کے نا آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں میں آپ کو سر بلند صاحب آپ لوگوں کی سربلندی کا کیا حال ہے کے پی میں تو آپ کی حکومت آ گئی ٹھیک ہے لیکن ایک بات بتائیں اپنا سلمان صاحب کے پی ٹی آئی جو ہے وہ عوام یہ مجاہدین کی یا طالبان کی فیور کیوں کرتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ پہلے آپ نے اسپیسیفک تھوڑی سی کراچی پہ بات کی ہاں کراچی میں کراچی جی یہ تو کی بات کروں گا مشق ہے جی ایسے ہی ہے یہ ہمارا منی پاکستان ہے کراچی اور ہم پورے پاکستان کو پال رہا ہوتا ہے تو کراچی منی پاکستان تو ہے لیکن کوئی صوبہ اس کو امداد دینے کو تیار نہیں ہے بہت بڑی اچھی بات کی فوزیہ نے بھی اور فیضان بھائی نے بھی اور انہوں نے اپنی ہی بات میں خود ہی اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ فارم 45 کے جعلی لوگ ہیں کہ جعلی لوگ ہیں 45 نہیں 47 جب نمبر ہی نہیں پتا تو یہ تو خام خواہ کی ایک بات کرتے میں اپنی بات کی تصحیح کر رہا ہوں چلے 47 چلے آپ اس کا فائدہ نہ اٹھائے حقیقت یہ ہے کہ فارم 47 کے جعلی لوگ فیضان نے ساری چیز بتا دی کھل کے لیکن فیضان بھائی کے ریکارڈ کی درستگی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی بھی بینیفیشری ہے ہاں ہم کسی سیٹ دیکھیں نا میں آپ کو بتاؤں آپ کا سب سے پہلے جو ہے قادر پٹیل صاحب یہ ہارے ہوئے بہت بڑی لیڈ سے ہارے ہوئے اس کے بعد آپ کے جو یہ جو بلوچ صاحب حکیم بلوچ صاحب یہ ہارے ہوئے یہ ضمنی انتخاب ہے اس کے بعد آپ کے کماڑی سے آصف موسیٰ اور آصف خان دونوں شرمناک شکست سے ہارے ہوئے لیکن جعلی فارم 47 کے وہ سارے لوگ ہیں اور یہ اس میں ایک آپ کے MNA ہیں یہاں سے اسد نیازی صاحب ہیں یہاں اشارے فیصل سے وہ بھی ہارے ہوئے ہیں ہمارے وہاں سارے یہ MNA MPA جیتے ہوئے ہیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے آپ پی ٹی آئی کی بات کر رہے ہیں میں پی ٹی آئی کی بات کر رہا ہوں ہمارے نمائندے میں خود یہاں سے صوبائی اسمبلی کا ممبر جیتا ہوں PS 112 سے لیکن جعلی سیٹ اس کو دی گئی ہے دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ کراچی اسپیسیفک بات کریں گے تو یہ پیپلز پارٹی کی ذمہ داری ایم کیو ایم 30 سال سے یہاں کراچی میں وہ کر رہی ہے حکومت کر رہی ہے اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی 30 سال سے کر رہی ہے اس سے زیادہ کم وفاق میں صوبے میں ان کی گورنمنٹ تو ہوتی ہے آپ سمجھ لیں 17-18 سال سے ان کی گورنمنٹ ہے یہاں صوبے میں اس صوبہ سندھ میں کیا کراچی سندھ میں نہیں آتا آپ کراچی کسی بھی ٹاؤن چلے جائیں کوئی بھی ٹاؤن جا کے دیکھ لیں کیا تباہی اور بربادی ہے دھول مٹی ہے کھڈے گڑے پڑے ہوئے ہیں یہ جو آپ کا شہری علاقہ ہے جس میں گلشن اور یہ آتا ہے اس کو چھوڑ کر آپ خود گراؤنڈ کے رپورٹر ہیں آپ خود جائیں 3.5 سال آپ نے ہمارے 3.5 سال اور ان کے 50 سال کو آپ کس طرح کمپیئر کر سکتے ہیں 3.5 سال ہمارے 50 اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں یہ جو محمود آباد نالا ہے یہ جو اورنگی کا گجر نالا ہے یہ کس نے بنایا یہ ہمارے پیسے تھے نا ہم نے ہمارے دور میں بنا نا ہماری ساری پلاننگ تھی اسد عمر صاحب اس کو ہیڈ کر رہے تھے تو یہ عمران خان صاحب کی وجہ سے یہ جو آپ فلڈ کے اوپر لوگوں کے گھر بہتے تھے وہ آپ نہیں بہ رہے کیونکہ تحریک انصاف کا ویژن تھا اگر ہمیں 5 سال پورے ملتے اور اگر اگلی گورنمنٹ یہ بھی عوام نے مینڈیٹ دیا پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کو نہ پیپلز کو دیا نہ MQM کو دیا سارے جعلی کے جعلی لوگ آئے ہوئے تو ان کے پاس آپ نے ایک بات کی کہ آپ جو چلا گیا بورڈ میں جو بھی پیسے دے کے آ گیا یہ ایسی بات نہیں ہے یہ انسانی حقوق کی بنیادی خلاف ورزی ہے اس کا مطلب یہ کہ ہم 5 سال تک مجھے آپ یہ بتائیں بلال بھائی جو اس آئین کے ساتھ کھلواڑ کرتا ہے جو آئین کے ساتھ غداری کرتا ہے اس پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے کہ نہیں لگنا چاہیے جنہوں نے مینڈیٹ چوری کیا عوام کا حق پہ ڈاکہ ڈالا عوام کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالا عوام کی رائے پہ ڈاکہ ڈالا ان کو بھی آرٹیکل 6 لگنا چاہیے سلطان سکندر راجہ کو تختیدار پہ لے کے آنا چاہیے ان کے جتنے بھی جو لوگ ہیں الیکشن کمیشن سندھ ہو الیکشن کمیشن کراچی ہو الیکشن کمیشن جتنے بھی ہیں جنہوں نے پنجاب میں KP میں جہاں بھی دھاندلی کی ہے ان کا تو میں کہتا ہوں اس کے اوپر ایک کمیشن بننا چاہیے اور کمیشن کے بعد اب آپ کا دوسرا سوال ہے آپ نے افغانستان میں بات کی ہے افغانستان پہ آپ نے بات کی ہے دیکھیں جی افغانستان ہمارا نیبر برادر ہے ہمارے مسلم برادر ہے ہمیں سارے بارڈرز کے اوپر لوگوں کے ساتھ بگاڑ نہیں چاہیے ہم انڈیا کے ساتھ بھی لڑیں ہم یہاں بھی لڑیں ایران کے ساتھ بھی کوئی ہماری آئیڈیل
पोजीशन नहीं है कि हम समझ रहे हैं, तो हमें इन चीजों को जरा अपने रिव्यू करना चाहिए। ठीक है नाज़रीन, बात यह है कि सरबंद साहब की गुफ्तगू को हम मजीद सुनेंगे और मजीद जो है वो गुफ्तगू सिलसिला जारी रहेगा, एक दूसरे से जो भी क्रॉस है क्वेश्चन है वो चलते रहेंगे। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लूंगा, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, साथ रहिए। नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात में दोबारा हाजिर हैं। प्रोग्राम आज की बात में हमारे साथ जो मौजूद हैं, डॉक्टर फौजिया हमीद मौजूद हैं, फैज़ान रावत मौजूद हैं और जनाब सरबुलंद खान साहब मौजूद हैं। गुफ्तगू हो रही है। बात यह है कि देखें, हमारे पास एक महदूद टाइम होता है, इसमें हम चाहते हैं कि जो कौमी इशूज़ हैं वो कौमी इशूज़ पे हम थोड़ा सा डिस्कस कर लें ताकि जो दिल का भड़ास होता है वो दिल की भड़ास निकले, लेकिन अखलाकियात के साथ। इस वक्त तीनों बाद मेरे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद है मलक नौशेर अंजुम लंगड़ियाल, ये MP हैं मुस्लिम लीग नवाज के, ये चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी में एजुकेशन पंजाब के, यानी लाहौर से मेरे साथ मौजूद हैं ये लाइन पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर अगर आपने मुझे अपने कीमती वक्त में टाइम दिया। मलक साहब जल्दी से बता दीजिए कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के साथ आपकी सर्द जंग खत्म हो गई है या अभी भी जारी है? नहीं सर, मैं इस बारे में यही कहूंगा कि ये दो मुख्तलिफ पार्टीज हमारी कोलेशन चल रही है काफी अरसे से, नून की और पीपल पार्टी की, तो दरमियान में कुछ ऐसी बातें हो भी जाती हैं, लेकिन वो अल्लाह का शुक्र है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने अच्छे तरीके से ये बड़े वाइंड अप कर दिया। मेरा ख्याल है कि सीज फायर हो चुका है, किसी तरफ से भी कोई ऐसी बात नहीं हो रही है। कल पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का इजलास हुआ, इजलास हुआ, उसमें उन्होंने फैसला किया, जो श्री रहमान साहब ने बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उन्होंने बताया 1 महीने का टाइम दिया है आपको, 1 महीने के अंदर वो देखेंगे कि आपका रवैया कैसा रहता है, उसके बाद फिर वो फैसला करेंगे कि वो आपके साथ रहेंगे या नहीं रहेंगे। बिलाल भाई, रवैया इंशाल्लाह ताला बेहतर ही रहेगा। देखें, जब कोलेशन में होते हैं तो जाहिर है कि दो मुख्तलिफ नजरियात की पार्टी जब एक दूसरे के साथ चलती हैं तो लाजमन कोई छोटी मोटी बात है। दूसरी बात है कि जो हमारे मैडम CM की तरफ से वो बहुत मेहनत कर रही हैं, ये मौजूदा सैलाब दरिया सतलज का जो सबसे ज्यादा अफेक्टेड एरिया वो हमारे हल्के में है, तो हम बड़े अरसे से सैलाब आ रहे हैं, लेकिन जितनी इस दफा गवर्नमेंट ने, पंजाब हुकूमत ने तरद्दुद किया है, तगोदो की है, मेहनत की है, लोगों के दुख सुख में शरीक हुए, इससे पहले मैंने कभी नहीं देखा। तो जाहिर है कि जब कोई काम कर रहा हो, कोई मेहनत कर रहा हो, तो उसको आदमी इस तरह करे तो रिएक्ट थोड़ा बहुत होता है, लेकिन वो प्राइम मिनिस्टर यानी कि आप ये तस्लीम कर रहे हैं कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को आपने हर्ट किया था? नहीं, हर्ट कहना ही है उनका अपना, ये तस्लीम कर रहे हैं कि हर्ट किया था, उनको दिल को दुख पहुंचाया। नहीं, जाहिर है कि जब आदमी काम कर रहा हो, मेहनत कर रहा हो, तो आदमी कोई बात करे तो यकीनन वो महसूस तो करता है। लेकिन मेरा ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर साहब के सिस्टम में जो मीटिंग्स हुई है हालिया, उसमें जो आप कह रहे हैं 1 महीने का टाइम लिया, नहीं इंशाल्लाह ताला 1 महीना नहीं है फॉर जिस मुझे। अच्छा, दूसरी बात जल्दी से मुझे बता दीजिए कि क्या ये TLP का जो मसला पंजाब में जो TLP में आप लोगों ने उस पर पाबंदी लगाने का फैसला किया है, तो क्या सूरत हाल है? क्या ये बिल्कुल पूरे पाकिस्तान में लगेगी पाबंदियां या सिर्फ पंजाब में लगेंगी? नहीं बिलाल हसन साहब, पता क्या सूरत हाल है, जिस तरह मैं एक स्टूडेंट लेवल से पॉलिटिक्स में आया हूँ, और असेंबली में जो नाज शरीफ शुरू करवाई गई है ना पंजाब असेंबली में, वो हमने करवाई थी पिछले टेनोर में। हम सब लोग आशिक मुस्तफ़ा हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, लेकिन जब आप एक हद से बढ़ जाते हैं, जब आप गुंडागर्दी के शुरू कर देते हैं, जब रियासत को तबाह बर्बाद करना शुरू कर देते हैं, रियासत पर हमले शुरू कर देते हैं, जो अदारे हैं उन पर हमले शुरू कर देते हैं, तो इस किस्म की सूरत हाल तो पैदा होगी। मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए कि ये सिर्फ पंजाब में पाबंदी लगेगी या पूरे पाकिस्तान में? नहीं, अगर पाबंदी लगेगी तो पूरे पाकिस्तान में ही लगेगी, सिर्फ एक सूबे में तो नहीं लगेगी कि एक सूबे में लगे तो दूसरे सूबों में। ये तो पंजाब ने तो एक डिसीजन करके मरकज को भेज दिया है ना, अब मरकज ने फैसला करना है, जो मरकज का फैसला होगा वो पूरे पाकिस्तान पर बहुत शुक्रिया होगा जी। बहुत शुक्रिया मलक नौशेर अंजुम लंगड़ियाल साहब, ये MP थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। इनकी जो गुफ्तगू थी, इससे अंदाजा ये हुआ कि इस वक्त पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी और मुस्लिम यूनियन में जो है वो दोहा मुज़ाकरात की तरह सीज फायर हो गया है। तो जिस तरह दोहा मुज़ाकरात कभी पता नहीं कि कब तक वो चलेगा, तो इनकी मुज़ाकरात कभी नहीं पता कि कब तक चलेगा। हाँ जी, आप क्या कहेंगे डॉक्टर फौजिया कि ये जो जंग होती है, ये सरजंग से पाकिस्तान की सियासत में जो जमहूरियत है वो कितने कमज़ोर होती है? देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि सियासत में कोई चीज़ हतमी नहीं होती, और बिल्कुल एक विंडो जो है वो रहनी चाहिए ओपन, और अब मुल्क के लिए, आवाम के लिए
बिल्कुल जो है पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे से बात भी करती हैं और उसमें जो है वही बहुत दफ़ा ये हुआ कि उनके दरमियान मुआहदे भी तय पाए। अच्छा, मैं एक चीज़ बिलाल साहब यहाँ ये कहना चाहती हूँ कि हम थोड़ा सा मेच्योर हो जाए। अपना पाकिस्तान को बने एक अरसा गुजर 78 साल हो गए, तो उसमें अभी तक हम जब भी बैठते हैं हमने वो पुराने रटे रटाए हमारे जुमले हैं, हम ये कहते हैं कि जी ये धांधली से इलेक्शन हो गया था, जो लोग आए हैं ये ख़राब हैं, ये मतलब इससे हम इससे आगे क्यों नहीं बढ़ रहे? अच्छा, मैं यहाँ पे इंटरप्ट करूँगा आपको। मैं आपको बता दूँ, राजीव गांधी ने कांग्रेस के मोदी को उन्होंने बताया कि आप भी जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं ये फॉर्म 47 है, वहाँ पे भी ये छुड़ा। लेकिन जो झगड़े हमारे हैं 47, 45 का, उनका नहीं है जी। देखिए, हम ये चीज़ नहीं कहते कि मेरी जो पॉलिटिकल पार्टी है जब ये इक़्तिदार में आई थी तो हमने ये काम किए थे। इंस्टेड ऑफ सेइंग दिस, हम ये कहते हैं अगर हमने काम नहीं किया तो फलां पार्टी ने भी नहीं किया, तुम लोगों की पार्टी ने भी ये नहीं काम किया। अच्छा, इसमें अगर हमने हमारी जो वो करप्शन की इंटेंसिटी 7 थी तो तुम लोगों की करप्शन की इंटेंसिटी 7.5 थी। तो ये हम बुराई को का पैमाना जो है ना वो इस तरह से जज करते हैं। हम बुराई को अच्छाई के साथ क्यों नहीं कंपेयर? मतलब कि जो बुराई आपने की उसको खत्म करना। हम कहते हैं आपसे हम कम बुरे थे, हम भी अच्छे नहीं थे लेकिन आपसे कम बुरे थे। देखिए, हमें इस चीज़ को चेंज करना पड़ेगा, हमें अपनी थिंकिंग को चेंज करना पड़ेगा। इसके अलावा जो मेयर की बात हुई है, देखिए ये हम सब जो यहाँ बैठे हुए हैं यहाँ हमें थोड़ा सा लोग भूल जाते हैं ना बहुत जल्दी। जब लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन हो रहे थे और उस वक्त एनकेएम ने, जिस पे हमने बाइकॉट भी बाद में कर दिया था, हमने ये कहा था कि आर्टिकल 140A उसके अंदर जो एक सिर्फ सेंटेंस लिखा हुआ है कि लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन होने चाहिए 3rd ईयर ऑफ द गवर्नमेंट, उसमें जो है उसको एक्सप्लेन कर दें। आपके मेयर के जो पावर्स हैं उसको एक्सप्लेन कर दिया जाए। उसमें जिस तरह से NFC अवार्ड में पैसे आपके सूबे को मिलते हैं, इस तरह से PFC अवार्ड के थ्रू जो पैसे हैं वो CM के पास पार्क ना हो, वो निचली सतह तक। हमने कहा डेवोल्यूशन ऑफ पावर हो जाए। जब ये पूरा काम हो जाए उसके बाद आप लोकल गवर्नमेंट के बट दे डिडंट एग्री। अब ये क्यों इस बात पे रोते हैं कि जी इनका मेयर में हमारा आपका जो मेयर आया है वो तो पहले ही एक पैरालाइज किस्म के गवर्नमेंट का हिस्सा बन गया है, वो तो काम कर ही नहीं सकता था ना। तो आपने सिर्फ सीट पे बैठने के लिए आए, तो हमने तो फिर अपनी जात के लिए सोच रहे हैं ना, हम आवाम के लिए तो नहीं सोच रहे। लेकिन एक बात भी है कि बहरहाल अपना मरवा साहब, अपना फैजान रावत साहब कहते हैं कि जो मेयर साहब आए अपना मुर्तज़ा वहाब साहब, ये भी फॉर्म 47 पे आए। अक्सरियत जमात इस्लामी की थी, अक्सरियत जमात नहीं, मैं वो नहीं कर रहा, मैं तारीखी हकीकत बता रहा हूँ मैं आपको। हाँ, जमात इस्लामी की अक्सरियत थी ना, जीत आप गए, ठीक है। तो अगर आप ये देखें, मैं चक्करों में नहीं पड़ता, लेकिन फॉर्म 47 पे ये भी है। क्या इतनी मतलब कि लालच थी, क्या ऐसी बात थी कि मेयरशिप लाजमी चाहिए थी? एक अक्सरियत को आप लोगों ने पशे पुश डाला और आपका मेयर आ गया, लेकिन वो भी काम नहीं कर पा रहा। आप लोग वसीम अख्तर पे जो है वो एक मीम्स बनाते थे कि जनाब अली की वो तो सिर्फ इल्ज़ाम लगाते हैं, इख्तियारात ने। आपका मेयर जो है वो इल्ज़ाम नहीं लगा रहा है, अंदर अंदर घुट रहा है, उसके बाद भी इख्तियारात नहीं है। आप क्या कहेंगे? देखें, ये तो हाउस में ही इलेक्शन हुआ था और अक्सरियत जमात इस्लामी की थी। जमात इस्लामी की अक्सरियत कैसे थी? अगर होती तो सर PTI इनको सपोर्ट कर रही थी, PTI सपोर्ट कर रही थी, दीगर छोटी जमातें इनको सपोर्ट करनी थी। PTI के लोग तो उधर नहीं गए ना, PTI के लोग तो हमारी उसमें काउंटिंग में आए, उधर तो नहीं। सर अभी टाइम कम है, वरना मैं आपको बहुत सारी चीजें खोल के दिखाता हूँ। उसी हाउस में हुआ ना। हाँ, ये बराबर में बैठे हैं PTI वाले, पूछना इनसे कि जमात अक्सरियत में थी। इनके लोगों पे इनका अगर इख्तियार नहीं है तो उसमें तो कोई इशू नहीं है। बहुत सारे लोग चले, आपसे मुझे इतना बता दीजिए कि मेयर साहब के पास इख्तियारात है तो क्या काम कर रहे हैं? इसको फॉर्म 47, 45 नहीं कहेंगे। फॉर्म 47 तो ये है जो अभी आपके सामने है। हमारे 2-4 लोग अगर इसके इल्जामात में आते हैं, इनके तो सारे के सारे 100% लोग सारे फॉर्म 47 पे, ठीक है। अब आप आगे चलते हैं। आपके 2-4 लोग जो आते हैं ये बार बार ये बात कह रहे हैं, मुझे ये बात समझ नहीं आ रही। तो आपके जो जेन्युइन आए हैं उनकी परफॉर्मेंस क्या है? जीरो परफॉर्मेंस है। सॉरी टू से। जल्दी बताइए, मुझे लाइन पे मौजूद नहीं बंद है, आप जल्दी से जवाब दीजिए।
किस हवाले से इस हवाले से जो आपके जेन्युइन बंदे भी आए हैं, बिल्कुल, तो उनकी क्या कारकर्दगी? उनकी कारकर्दगी अपने एरियाज में है, बिल्कुल है, इनके एरियाज में। मसलन आप दूध की नहरें बह रही हैं कराची में। आपके साबिक वज़ीर बल्दियात का भाई जो है, कराची का मैं आपको मसला देखिए, कराची में तो डिफरेंट एक इशू है। कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है, इसके अंदर एक माइग्रेशन का इशू बहुत अरसे से है, 30 साल से है, बिल्कुल है। और वो डिफरेंट सूबे से, देखिए कराची सबको पालता है, सबको वेलकम करता है, लेकिन मसला ये है कि अब हर आदमी ये कहता है, मरीम नवाज साहब कहती हैं कि हमने पंजाब में बहुत तरक्की की है, केपी में इनके लोग कहते हैं कि हमने तरक्की की है, तो केपी से सबसे ज्यादा माइग्रेशन और फिर पंजाब से सबसे ज्यादा माइग्रेशन सब कराची के अंदर ही है। इस वक्त भी कराची तो दुनिया में होता है यार, दुनिया का उसूल है। मुंबई में आप चले जाएं इंडिया में, तो पूरी दुनिया के लोग जो है मुंबई रोजगार के लिए आते हैं, कलकत्ता जाते हैं। नहीं तो फिर उसको पर हेड पे काउंट करके उसी तरह बजट भी किया जाता है ना। देखिए उसका एक्स्ट्रा बजट तो कोई नहीं है ना। आप लोग सेस लेते हैं, मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, वो पैसा कहाँ जाता है? मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ कि फर्ज करें एक आदमी 500 ग्राम कचरा पैदा करता है, अगर हमारी शहर की आबादी 2.5 करोड़ लिखी भी है तो हमें 2.5 करोड़ के हिसाब से फंड मिलेगा। इसी तरह पानी के लिए भी हमें वही पानी मिलेगा जो हमारी लिस्टेड आबादी है। अब अगर 1 करोड़ लोगों का उसमें ज्यादा इनपुट है, वो ये लोग यहाँ रहते हैं, चीजों को इस्तेमाल करते हैं, तो वो चीजें उसी मैयार से देखी जाएगी। सरमोहन साहब आप कुछ कहेंगे इस मामले में? जल्दी से कहता कि मैं किताब है ना, आप ये भाई हमारे बात कर रहे हैं, 40,000 अरब रुपए से ज्यादा का बजट मिला है पीपल्स पार्टी, बिल्कुल सही, उसमें एमकेएम वाले बिल्कुल उसके शरीक है। आज भी अपोजिशन लीडर इनका है असेंबली में। इनके जो मेंबरान हैं उनकी तादाद मेरे ख्याल में, मैं तो भूल गया हूँ, कोई 30 के करीब शायद होंगे। तो कहने का मकसद, आपके एमक्यूएम की बात कर रहा हूँ, तो ये जो अपोजिशन में है, ये फ्रेंडली अपोजिशन है। इनको पता है कि इनके लोग सब 5-5 हजार 4-4 हजार वोट लेकर आए हैं, और हकीकत में लाखों, क्या फर्क पड़ता है? कोई 500 वोट लेकर आया है, देखो असेंबली में है ना, मैं बात कहने का मतलब ये असेंबली में है ना। अब ये भाई हमारे पीपल्स पार्टी के, इनकी हुकूमत है, और ये है, ये 40,000 अरब रुपए से ज्यादा का इनके पास पैसा आया है, 40,000 अरब से ज्यादा। हर साल हर बजट में 3,500 अरब रुपए का बजट आता है। वो पैसे कहाँ जाते हैं? कौन से हॉस्पिटल बने हैं, कहाँ पर पार्क बने हैं, कौन से स्कूल बने, कौन सी सड़कें बने हैं, ये मुझे आप बताएं ना। अब देखो ना, आज आपको पता है हाइब्रिड सिस्टम है पूरे पाकिस्तान के अंदर। जितने भी जमाते हैं, खासकर मरियम बीबी की बात कर रहा हूं मैं, नवाज शरीफ साहब की, शहबाज शरीफ, इनको तो पलेट में 5-5 हजार वोट लेके इनको दिए गए। इनकी तो हुकूमत की इखलाकी तौर पे इनमें होने नहीं चाहिए थे इनके पास। पंजाब में टोटल जाली लोग वहां मुसल्लत किए गए हैं, टीएलपी के ऊपर अंधाधुन फायरिंग करके सैकड़ों लोग उन्होंने जो है ना, आप ये बात ना करें कि अंधाधुन फायरिंग की, आप ये देखें फूटी जा गई है, लोग इतने जख्मी पड़े हैं, ये चीजें नहीं होनी चाहिए। अपनी आवाम के ऊपर अगर आप ये देखेंगे, इनकी एहतजाज की हक रखती है, और उस पर कोई आवाज उठाने वाला नहीं है उनके ऊपर। टीएलपी के जो कि मुसलमान नहीं है, वो पाकिस्तानी नहीं है, वो कहाँ से आए हुए हैं? उनको एहतजाज का हक नहीं। उन बेचारों को मुरीद के बुला के, उनको फंसाकर, उन पर गोलियां बरसा के पूरी रात, अब बताइए कौन सा तरीका है? मैं इस चीज के खिलाफ दाखिला ने कहा कि उनको कहा गया कि आप यहां से वापस चले जाएं, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा, टीएलपी वाले कह रहे हैं कि हमें बुलाया, हमें कहा हम आपके साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं, और टीएलपी वाले कह रहे हैं वहां से वापस जा रहे हैं। लेकिन क्यों उनको बुला के गोलियां बरसा के? हमने उनको कहा टीएलपी वाले वापस जा रहे थे, रास्ता दे रहे हैं, लेकिन वो नहीं गए वापस। ये वफाक के लोग हैं। आप मुझे बताएं, इनके पास वफाक में कुछ है? इनके पास कुछ भी नहीं है, ये प्रोक्सी है। इनको पता है लाइन पर मौजूद है साहब, वोट नहीं लिए हैं, और इनके पास हुकूमत करने का तो इखलाक जवाज ही नहीं है। बस पहले आप इनको ले लेते हैं, फिर उसके बाद आइएगा। मेरा ख्याल है कि छोटा सा एक ब्रेक ले। मेरे साथ लाइन पर मौजूद है मुस्लिम नून के भी हैं, तो उनसे भी बात करेंगे। जल्दी से एक छोटे से ब्रेक ले लीजिए, फिर हम वापस आते हैं, साथ रहिएगा। नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात में बिलाल हसन दोबारा हाजिर है वक्फे के बाद, और गुफ्तगू का सिलसिला जो चल रहा था, मैं समझता हूँ सबसे पहले मैं ज़हीर सादिक ठाकुर साहब से बात कर लूँ तो फिर उसके बाद चलते हैं। ज़हीर सादिक साहब मौजूद हैं आप? जी बिल्कुल, मैं मौजूद। जी सर, बहुत शुक्रिया। ये हैं मरकजी रहनुमा हैं PMLN के इस्लामाबाद से मेरे साथ। इस्लामाबाद से मेरे साथ मौजूद है मरकजी रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग के गुज़श्ता काफ़ी सीनियर रहनुमा भी। मुस्लिम भाईजान, ये यहाँ पर एक चीज़ बात ये हो रही है कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अंदर मसालियत हो गई है? देखें, अभी तो डेफिनेटली बिलाल भुट्टो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है। फिलहाल तो आपस में उनका तो सीज फायर हो गया है दोनों तरफ से, और यही एडवाइस भी किया गया है दूसरे पार्टी रहनुमाओं को भी कि कोई ऐसी बयानबाजी ना हो
اور 1 مہینے کا جو ٹائم دیا ہے اس کے اندر اب دیکھیں انشاءاللہ ہماری بھی جو قیادت ہے ان کے ساتھ ملے گی اور ڈیفینیٹلی جو مسائل ہیں ان کو بالکل حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوسری بات ہے کہ پاکستان مسلم لیگ کے مطلب کہ رہنما نواز شریف سے بھی، شہباز شریف سے بھی ایم کیو ایم کا ایک وفد ملا تھا اعلیٰ سطحی، ایم کیو ایم کا ایک وفد ملا تھا اور کراچی میں جو ترقیاتی کام کے حوالے سے انہوں نے کچھ ڈیمانڈز رکھی تھی، تو کیا مسلم لیگ کی مرکزی حکومت اس حوالے سے کوئی مدد کر سکتی ہے ایم کیو ایم کی کراچی میں؟ دیکھیں مسلم لیگ نون بیسیکلی آپ یہ بھی کہیں کہ ہماری یہ ہمارے اتحادی ہیں، پیپلز پارٹی بھی ہماری اتحادی ہے، تو ڈیفینیٹلی جو بھی ایک ریلیونٹ چیزیں ہوں گی جو پیپلز پارٹی کو کرنی ہے تو وہ انشاءاللہ ضرور وہ کریں گے، اور اس کے اوپر ہمارے پی ایم اور نواز شریف صاحب دونوں بالکل اس میں انہوں نے بات بھی کر لی ہوگی ڈیفینیٹلی کہ ہم نے ایم کے ایم کے جو مطالبات ہیں یا جو ان کی گزارشات ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ کیسے ہم نے ڈسکس کرنی ہے، اور جو بھی اس کے اندر ویلڈ پوائنٹ ہیں ان کے وہ ضرور ہوں گے۔ ایم کیو ایم کی تو کراچی کی ڈیولپمنٹ عام عوام کے لیے چاہتی ہے نا جی، اور پیپلز پارٹی کا بھی یہی دعویٰ ہے کہ بھی عوام کے لیے جو بھی ڈیولپمنٹ کے کام ہوں گے عوام کے لیے ہم کریں اور کرتے رہیں گے۔ سر جی عوام کی کون سوچتا ہے؟ جی عوام کی کون سوچتا ہے؟ بات یہ ہے کہ پاور جس کے پاس ہوتا ہے وہ پاور کے مزے لے رہا ہوتا ہے۔ نہیں، اصل میں سر بات یہ ہے کہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کی ڈومین میں یہ چیزیں آتی ہیں اور گورنمنٹ کوشش کرتی ہے کہ عوام کے لیے جو بھی میکسیمم کام کر سکے وہ کرتی ہے۔ بہرحال میں نے آپ سے بات کری بھائی، اسلام آباد بھی ہیں، آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، کیپٹل میں بیٹھے ہیں، تمام مسائل وہیں سے حل ہوتے ہیں، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے ہوں، چاہے متحدہ کے ہوں، چاہے پی ٹی آئی کے ہوں، سب کے وہی ہوتے ہیں۔ مجھے جلدی سے یہ بتا دیجئے کہ پورے پاکستان کے اندر ٹی ایل پی کو کالعدم قرار کرنے کا فیصلہ ہو گیا یا ہونے والا ہے؟ نہیں، ابھی ایسا کوئی گورنمنٹ کا تو اس کے اوپر کسی قسم کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا، اور دیکھیں اس کے اوپر ڈیفینیٹلی کیونکہ آپ کو پتہ ہے ٹی ایل پی کے کچھ معاملات بھی ایسے ہیں جو سامنے آئے ہیں، لیکن گورنمنٹ اس کے اوپر انشاءاللہ جو بھی فیصلہ کرے گی وہ ٹھیک کرے گی، لیکن فی الحال کوئی فائنل نہیں ہوا۔ آپ کی جو اتحادی ہیں، اتحادی میں متحدہ ہے، اس کے علاوہ دیگر چھوٹی بڑی جماعتیں ہیں، تو ان کے جو مسائل، ان کے مسائل وفاق کیسے حل کر سکتا ہے؟ کراچی تو ایک بہت منی پاکستان ہے، ہمارے پی ٹی آئی کے بھائی بھی کہتے ہیں، پیپلز پارٹی والے بھی کہتے ہیں، سارے کہتے ہیں منی پاکستان ہے۔ یہ کیسا منی پاکستان ہے کہ اس میں پورے پاکستان سے لوگ آگے بستے ہیں لیکن وفاق جو ہے وہ کوئی پرسان حال ہی نہیں دکھتا کراچی میں؟ نہیں، دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبوں کے اختیارات ہیں وہ صوبوں کے پاس چلے گئے ہیں، فنانشل پاورز بھی۔ معذرت کے ساتھ میں جلدی سے بتا دوں، جب آپ کو کوئی کام کرنا ہوتا ہے تو آپ لوگ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف منع کر رہا ہے، آئی ایم ایف منع کر رہا ہے اس لیے ہم یہ کام نہیں کریں گے۔ جب وفاق کو کچھ کام نہیں کرنا ہوتا تو وہ کہتا ہے 18ویں ترمیم آ گئی ہے۔ جو ہمارے گراس روٹ کے ڈیولپمنٹ ورک ہیں یا پبلک کے لیے، اس کے اوپر تو آئی ایم ایف کی کبھی بھی انوالومنٹ نہیں رہی، اور نہ کبھی۔ میں دیگر ایشو کی بات کر رہا ہوں۔ وفاق کے بعد ایک بہانہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی کام کرنا ہو تو آئی ایم ایف منع کر رہا ہے، اور اگر صوبوں میں کوئی کام کرنا ہو نہیں کرنا ہوتا تو 18ویں ترمیم ہے۔ وہ کچھ ایسے ایشو ہیں جس کے اوپر آئی ایم ایف اور گورنمنٹ کے درمیان ایسی چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں جو نہیں کرنے والی ہوتی، لیکن جو صوبائی سطح کے اوپر آپ ہیلو لائن پہ ہیں؟ آپ کی آواز آ رہی ہے؟ بس مجھے جلدی سے بتا دیجیے، میرے ٹائم بھی کم ہے، مجھے بتائیے بلوچستان میں تو آپ بے علاج پیکٹ دے سکتے ہیں، تو کراچی کے لیے کیوں نہیں؟ کراچی کے لیے بالکل، کراچی کے لیے بلوچستان میں پرائم منسٹر نے دیا نا بیل آؤٹ پیکج، دیا نا ان کو $25 ارب یا 30 ارب روپے ان کو دیا، تو ہمارے لیے کیوں نہیں، کراچی کے لیے کیوں نہیں؟ کراچی کے لیے پرائم منسٹر نے وہ دیا ہے، یہ جب لاسٹ وہ میرے خیال ہے کہ لائن کا مسئلہ ہو رہا ہے۔ تھینک یو سر زئی صادق صاحب، بہت شکریہ۔ ان کے مسئلے مسائل ہو رہے ہیں، ٹائم کم ہے، میرے خیال میں اسٹارٹ لیتے ہیں، سرمندہ کم بولا ہے۔ مجھے سمپل سے بتا دیجئے کہ وفاق سے آپ کے جھگڑے سیٹ ہو گئے؟ دیکھیں نا، اب تو یہ پشاور کے حوالے سے، کے پی کے حوالے سے نورا کشتی ہے، ہمارا تو یہ کہنا ہے کہ دیکھیں نا، پنجاب جو بلوچستان کی پوزیشن ہے، حالات ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ جل رہا ہے، اس کے ساتھ کے پی میں جو اس وقت حالات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں جو ابھی
کشمیر میں ہوا وہ بھی اس طرح کے. اب ایک ساتھ اس نااہل حکومت نے کشمیر میں جو کچھ بھی ہوا اس میں دونوں پارٹیاں آپ انوالو تھیں. دیکھیں ہمارا تو پیپلز پارٹی بھی، مسلم نون بھی، پی ٹی آئی بھی، اس میں سویلین تھے. جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ 12 سیٹوں کا مسئلہ تھا نا، 12 سیٹیں 12 سیٹوں میں یہ سارا ایکشن کمیٹی کا مسئلہ تھا. غیر قانونی طور پہ ہماری جو آپ آگے پرائم منسٹر بنا لیتے تھے 12 سیٹوں دوسری انہوں نے لگا دی. وہاں کے عوام نکلی ہے کیونکہ یہ نااہل حکومت ہے، یہ کر نہیں سکتے. آپ مجھے بتائیں، انہوں نے ہمیں گورنمنٹ سے نکالا تھا کہ 150 روپے پیٹرول بڑا مہنگا ہے عوام، اور یہ ہم مہنگائی مارچ بار بار کر رہے تھے. اب تو 300 روپے پیٹرول ہے نا. آپ مجھے اب بتائیں نا، انٹرنیشنل کی بات نہیں، ہمارے ہاتھ میں تو نہیں ہے نا ڈالر کا. وہ تو نہیں ہوتا آپ کے پیٹرول دیکھیں نا، وہ تو ہم تو کہہ رہے ہیں 150 روپے والا پیٹرول آپ کو مہنگا لگ رہا تھا، اب 300 روپے میں پیٹرول ہے کہ نہیں ہے؟ جو آٹا 50 روپے کا تھا. ابھی آپ بتائیں کے پی میں آج سہیل آفریدی کا بہت اچھا بیان آیا، بہت خوبصورت بیان آیا کہ افغانستان سے اگر پاکستان پہ حملہ ہوگا پاکستان اس کا جواب دے گا، اور انہوں نے کہا کہ افغان مہاجرین کو باعزت طور پہ واپس کریں. اٹھانے والا بہت اچھی بات، ہر ہاتھ کو ہم توڑیں گے، ہر آنکھ کو ہم نکالیں گے جو میلی آنکھ سے پاکستان فیضان راوت صاحب آخری لمحات میں جلدی بتا دیجئے کہ کیا پیغام کیا دیں گے آپ عوام کو ہمارے؟ کراچی کے لیے تو پیغام یہ ہے کہ وفاقی گورنمنٹ بھی اور صوبائی گورنمنٹ بھی اور جو ہمارے ایم کیو ایم کے دوست ہیں اور پی ٹی آئی کے دوست ہیں، سب کو مل کے کام کرنا پڑے گا، کیونکہ شاید ایک آدمی ایک جماعت کے لیے تو آپ ان کو دعوت دیں نا آفیشیلی طور پہ. بالکل آفیشیلی بھی ان کو دعوت دیتے ہیں کہ بھائی آفیشیلی دعوت دیں کہ آئے بیٹھیں ہمارے ساتھ. بالکل بیٹھیں اور باقی ہمیں بتائیں کہ کس طریقے سے اور چیزیں اچھی بات ہو سکتی ہیں. زبردست، بالکل سب کو مل کے بہت کام کرنا پڑے گا. میٹروپولیٹن سٹی میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے یہ اگر یہی سوچ، یہ آپ کہہ رہے ہیں نا آپ کی لیڈران کی سوچ ہے، لیڈران کی بھی یہی سوچ ہے. دیکھیں اچھی بات ہے، آپ بھی ملے. ایک سوال میں آپ سے کر رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب پاکستان کیوں نہیں آ رہے؟ آپ اس کے جواب دیں. نواز شریف پاکستان کیوں نہیں آ رہے؟ تو پاکستان میں بیٹھے ہوئے کہاں پر ہے نواز شریف صاحب؟ آپ مجھے بتائیں. اچھا ٹھیک، اگر لندن جاتے ہیں، اگر وہ سوئٹزرلینڈ جاتے ہیں تو وہ ہے نہیں پاکستان. ایک میری بات سنیں، میری بات سنیں، اگر وہ نہیں آتے، وہ گورنمنٹ کی کسی بھی ایکٹیو تو ہے نہیں، ممبر تو ہے نہیں، وہ پاکستان مسلم لیگ کے صدر ہے، وہ دنیا گھومتے رہے، پرائم منسٹر تو پاکستان کے اندر ہے، پریزیڈنٹ تو پاکستان ہے. اخلاقیاتی طور پہ ہمیں نہیں، اخلاقی طور پہ کوئی ضروری نہیں ہے. جی محترمہ بتائیے گا کہ انہوں نے آفر دے دیا آپ کو. دیکھیے ہاں نہیں، ہم بالکل میں اپریشیٹ کرتی ہوں، اور بالکل ہم لوگ تو ہمیشہ ایم کیو ایم جو ہے ہمیں اس نے ہمیشہ اپنے دروازے کھلے رکھے ہیں. بالکل صحیح. اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے کوئی اسٹبن ہمارا کہیں کوئی سٹانس ہوتا ہے. میں ایک بات یہ ضرور کہوں گی، ہمارے پی ٹی آئی کے جو دوست ہیں، بھائی ہیں، تھوڑے سے میچور ہو جائیں. آپ ابھی کوئی اسکول میں نہیں پڑھے، جس طرح سے آپ کی گفتگو ہوتی ہے، جس طرح سے آپ کے الفاظ کا چناؤ ہوتا ہے، ایک بات کہوں گی، ان کو لگے گی بہت برا کہ یہ اپنے پارٹی کے نام سے تو اسمبلیوں میں نہیں جا سکے، اس میں بھی انہوں نے سنی تحریک کا سہارا لے کے گئے ہیں، اور یہ باہر ابھی بڑی باتیں کرتے ہیں 47 کی اور 45 کی. ان کے وہ جو 2.5 ایم پی ایس یہاں سندھ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے بتائیں کہ وہ کام کتنا کرتے ہیں، وہ کتنی ان کی اٹینڈنس کیا کرے گی، ان کی تعداد کتنی ہے، وہ کیا کر سکتے ہیں، کچھ بھی، ان کی تو آواز بھی کوئی نہیں سنے گا. وہ تو اسمبلی میں بھی نہیں بیٹھتے. نہیں کیا دیکھیے، نہیں بیٹھتے آپ اسمبلی میں آ گئے ہیں، آپ کی ایک وہاں فاروق صاحب بیٹھے ہوتے ہیں نا جو جماعت اسلامی کے، تو آپ کو کام کرنا ہے. ہمارے کام ہو یا نہ ہو، آپ کو پریزنٹیشن ہونی چاہیے، حاضری لگنی چاہیے. اس ملک کے لیے کام کریں، عوام کے لیے کام کریں، آپ لوگوں کو کرٹیسائز کرنا چھوڑیں، اور پلیز کنسٹرکٹیو جو ہے وہ. چلے یہ اچھی بات ہے، میں اس کو اینڈ کروں گا یہیں پہ اینڈ کروں گا. بالکل صحیح ہے، اختلافات گھر میں بھی ہوتے ہیں، خونی رشتوں میں بھی ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم تو بھائی ہیں، مسلمان بھائی ہیں، اور ہر پارٹی کو کراچی کی خاص طور پہ اور ملک کے لیے مل کے بات کرنی چاہیے. سجیشن دیں، صرف تنقید کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، آپ سجیشن بھی دیں. مثال کے بعد فیضان راوت نے کہا کہ جو ہے بلو پرنٹ نہیں ہے واٹر بورڈ کی اور فلاں کی، تو اس کے لیے کہ متحدہ کوئی آپ کو سجیشن دیں، پی ٹی آئی والے آپ سجیشن دیں، آپ ان کے ساتھ مل کے کام کریں گے، جو مسائل عوام بھگت رہے ہیں وہ کم سے کم وہ تو مسائل سے ان کا حل ہو سکے. تو میرا اپنا ذاتی رائے ہے، اور میں پارٹی یہ کرے، اے پی سی بلوائے، ہاں تمام کو بلائے اور ان کو بٹھا یہ میرے خیال میں آپ آگے بڑھائیں بات. فیضان راوت صاحب نوجوان قائدت ہے، اور ماشاءاللہ سارے نوجوان قائدت ہیں، اور تمام کی تمام لوگ جو ہیں کام کرنا چاہتے ہیں. تو میرا اپنا ذاتی رائے یہی ہے کہ یہ پالیسی بنائیں اور کام کو انجام دیں. بلال حسن کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اس وقت کے لیے اللہ حافظ.